दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी बीज के बारे में बताने जा रहा हूं जो कि एक सुपर फूड है। इस बीज का नाम है चिया सीड। दोस्तों चिया सीड जो है ये एक ऐसी जबरदस्त चीज है जिसके अंदर पोटाशियम भी मौजूद है, कैल्शियम भी मौजूद है जो हड्डियों को मजबूत रखता है, ओमेगा 3 भी है जो आपके दिल को मजबूत करता है, फाइबर भी है जो आपकी आंतों के अच्छे बैक्टीरिया को खुराक फराहम करता है, और इसके अलावा इसमें कुछ एंटीऑक्सीडेंट्स भी हैं जो आपको यंग रखता है, आपके बुढ़ापे में भी आपको जवान रखता है और आपको मोहताजी की जिंदगी से बचाता है। लेकिन चिया सीड सिर्फ खाना जरूरी नहीं है, चिया सीड को सही तरीके से खाना भी जरूरी है। आज की वीडियो इसी बारे में है कि चिया सीड के क्या बड़े 5 फायदे हैं और इसको खाने का दुरुस्त तरीका क्या है। दोस्तों नंबर 1 फायदा जो है चिया सीड को इस्तेमाल करने का वो ये है कि चिया सीड के अंदर ओमेगा 3 फैटी एसिड्स की भरमार है। ओमेगा 3 फैटी एसिड्स आपके दिल की हिफाजत करते हैं, आपको बीमारियों से बचाते हैं, आपके कोलेस्ट्रॉल को नीचे लेकर आते हैं और हार्ट अटैक और फालिज के दौरे को काफी हद तक कम करते हैं। तो दोस्तों वो लोग जो कि रोजाना चिया सीड का इस्तेमाल करते हैं वो लोग दिल की सेहत को ज्यादा देर तक अच्छा रखने में कामयाब होते हैं और अक्सर उन लोगों की ब्लड प्रेशर कोलेस्ट्रॉल की दवाइयां भी कम होने लगती हैं। नंबर 2, दोस्तों ये शुगर को कंट्रोल करने में भी बहुत मददगार है। वो इस तरह से क्योंकि अब साइंस ये कहती है कि चिया सीड्स के अंदर जो फाइबर होता है वो आपके खाने के हजम होने के निजाम को थोड़ा हल्का कर देता है, स्लो कर देता है, जिसकी वजह से शुगर स्पाइक नहीं होती, एकदम शुगर ऊपर नहीं जाती। तो वो लोग जो कि चिया सीड रेगुलरली खाते हैं उनकी शुगर लेवल भी ठीक रहती है और उनको डायबिटीज और प्री डायबिटिक होने के खतरात भी कम होते हैं। तीसरा बड़ा फायदा, दोस्तों ये आंतों की दोस्त है चिया सीड। अगर आप चिया सीड रोजाना इस्तेमाल करते हैं तो इसका मतलब ये है कि आपने अपनी आंतों के अच्छे बैक्टीरिया को दावत के ऊपर बुला लिया है। वो इस तरह से क्योंकि इसके अंदर कुछ ऐसे कंपाउंड्स मौजूद हैं चिया सीड के अंदर जो आपकी आंतों के अच्छे बैक्टीरिया को खुराक फराहम करते हैं, और जब आपकी आंतों के अच्छे बैक्टीरिया ज्यादा होंगे तो इसका मतलब यह है कि आपकी आंतें खुश रहेंगी, हेल्दी रहेंगी, कब्ज, गैस, अफारा ये नहीं होगा। अक्सर लोग कहते हैं हमारा पेट अच्छी तरह से साफ नहीं होता, उसके लिए वो कहते हैं हम कुछ सिरप इस्तेमाल करते हैं, हम दवाइयां इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वो कुदरती फाइबर की तरफ नहीं देखते। अगर आप लगातार चिया सीड को 30 दिन तक इस्तेमाल कर लें, जितनी भी पुरानी कब्ज है वो आहिस्ता आहिस्ता ठीक होने लगेगी। अब मसला ये होता है लोग करते हैं जल्दबाजी, लोग कहते हैं हमें तो फौरी रिलीफ चाहिए तो फिर कब्ज के सिरप पे आ जाते हैं। लेकिन कब्ज के सिरप जब आप इस्तेमाल करते हैं तो बेसिकली आप अपनी आंतों की आदतों को खराब कर रहे होते हैं। आपकी जो गट है, आंतें हैं, वो सुस्त हो जाती हैं, लेजी हो जाती हैं, क्योंकि उनको पता है कि हमारा काम बाहर से सिरप ने आके कर देना है। तो अगर आप कुदरती गजा अपनी आंतों को देंगे तो आंतें ठीक रहेंगी और आपकी कब्ज, गैस, सफारे से भी जान छूट जाएगी। चौथा बड़ा फायदा चिया सीड को इस्तेमाल करने का, दोस्तों ये पट्ठों के लिए और हड्डियों के लिए भी बहुत अच्छा है। वो लोग जो कहते हैं कि हमें पट्ठों में खिंचाव रहता है, हर वक्त हमारे पट्टे खिंचे रहते हैं या हमें जिस्म में मुख्तलिफ जगहों पे दर्दें होती रहती हैं, उनके लिए चिया सीड एक नेमत से कम नहीं है। क्योंकि चिया सीड्स के अंदर कैल्शियम भी है, इसके अंदर मैग्नीशियम भी है, और जब कैल्शियम और मैग्नीशियम दोनों मिलके एक ही चीज के जरिए आपको मिल रहे हैं तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि आपकी हड्डियां भी मजबूत हो रही हैं और आपके पट्टे भी मजबूत हो रहे हैं, जिसकी वजह से आपकी दर्दें भी कम होंगी और दवाइयों गोलियों के ऊपर आपका इन्हिसार भी कम होगा। इसलिए दोस्तों मैं हमेशा बात करता हूं कि अगर आपने फिट रहना है तो आपको चिया सीड का इस्तेमाल लाजमी करना चाहिए। चिया सीड्स इतने पावरफुल एक कुदरत का तोहफा हैं जो आपको बहुत सारी बीमारियों से निजात दिलाते हैं। और पांचवा बड़ा फायदा, दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि अपने वजन को कंट्रोल करें, मोटापे से आप निजात हासिल करें, पेट के इर्द गिर्द की जो चर्बी है उसको पिघला दें, तो चिया सीड को अपना दोस्त मान लें। चिया सीड क्या करते हैं, ये आपके मैदे में जाके आपकी जो गैस्ट्रिक एम्पटिंग है उसको स्लो कर देते हैं। गैस्ट्रिक एम्पटिंग स्लो होने का मतलब है कि मैदे के अंदर जो खाना पड़ा हुआ है वो आहिस्ता आहिस्ता मूव करता है, जिसकी वजह से भूख का एहसास बार बार नहीं होता, आपको ज्यादा देर तक फुल रहने का एहसास रहता है। और वो लोग जो कहते हैं थोड़ी थोड़ी देर के बाद कुछ खाने को दिल करता है, ये मसला भी हल हो जाता है और आपका वजन कंट्रोल रहने लगता है। तो दोस्तों अगर आपने भी ये फैसला किया है कि मैंने चिया सीड इस्तेमाल करने, तो अगला वीडियो का हिस्सा आपके लिए। अब चिया सीड को इस्तेमाल कैसे करना है इस बारे में हम बात करते हैं। देखिए चिया सीड बेसिकली हमेशा इस्तेमाल करने चाहिए भिगो के। ज्यादा बेहतर तरीका यह है
کہ آپ اس کو پانی کے اندر پوری رات بھیگا رہنے دیں. 1 گلاس پانی کے اندر 1 یا 2 چمچ چیا سیڈ کے ڈال کے بھگو دیں. صبح یہ ایک جیلی نما چیز بن جائے گی. آپ اس کو ویسے بھی استعمال کر سکتے ہیں یا پھر آپ اس کو دہی میں ڈال کے بھی استعمال کر سکتے ہیں. جب آپ نے دہی میں ڈال کے استعمال کر لیا تو آپ نے بیسیکلی اپنے جسم کو پرو بایوٹکس اور فائبر کا تحفہ دے دیا. اب آپ کو دہی کے فوائد بھی مل رہے ہیں. دہی کے اندر کیلشیم بھی ہے, پرو بایوٹکس بھی ہیں, اور چیا سیڈ کے اندر فائبر بھی ہے, اومیگا 3 بھی ہے, فاسفورس بھی ہے, میگنیشیم بھی ہے, جو کہ آپ کے جسم کے لیے پاور ٹونک ہے. اسی دہی کے اندر اگر آپ تھوڑا سا پھل فروٹ کو کاٹ کے ڈال لیں, جیسے سیب ڈال لیا آپ نے, کھجوریں ڈال لی آپ نے, پیچ ڈال دیا, مطلب آڑو ڈال دیا آپ نے, تو زبردست ناشتہ تیار ہو گیا, جس سے پیٹ بھی بھرا رہے گا اور آپ کی شوگر بھی کنٹرول رہے گی, کولیسٹرول بھی نیچے آئے گا. اسی طرح یہ چیا سیڈز جو ہیں یہ آپ جو کے دلیے میں بھی ڈال سکتے ہیں. جو کا دلیا تیار کریں اور رات بھر بھگوئے ہوئے جو چیا سیڈز ہیں وہ آپ نے جو کے دلیے میں ڈال دینے, اور زبردست قسم کی آپ کی ایک ناشتہ بریک فاسٹ تیار ہو گیا, جو کہ آپ کو فل بھی رکھے گا, آپ کو ہاضمہ بھی اچھا رکھے گا, قبض سے بھی بچائے گا, گیس سے بھی بچائے گا, اور آپ کو کولیسٹرول, شوگر, موٹاپے, میٹابولک ڈس آرڈر, ان سب سے نجات ملنے لگے گی اور دوائیوں کے اوپر انحصار کم ہوتا چلا جائے گا. دوستو قدرتی چیزیں جو ہیں یہ تھوڑا ٹائم ضرور لیتی ہیں, لیکن یہ دوائیوں اور سیرپوں سے بہت بہتر ہے. یاد رکھیں کہ جب آپ دوائیوں کے اوپر انحصار کرنے لگ جاتے ہیں تو دوائی ایک مسئلے کو ٹھیک ضرور کرتی ہے, لیکن ساتھ 4 نئے مسئلے لے کر آتی ہے. لیکن جب آپ خوراک کے اوپر انحصار کرتے ہیں تو خوراک آپ کا مسئلہ ٹھیک کرنے میں ہو سکتا ہے تھوڑے دن لے, ہو سکتا ہے کچھ مہینے لگ جائیں, لیکن اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہوگا, اور وہ جو اثر آپ کو ملے گا اس سے وہ دیر پا ہوگا. اس لیے میں ہمیشہ بات کرتا ہوں کہ اگر کوئی بندہ آ کے کہتا ہے کہ میرے پیٹ میں مسئلہ ہے, مجھے قبض رہتی ہے, میرے اپھارا رہتا ہے, یا اگر کوئی بندہ آ کے کہتا ہے کہ مجھے ڈپریشن رہتی ہے, وہم رہتا ہے, خوف رہتا ہے, تو کبھی بھی اس کی علامت کی اس کو دوائی نہ دیں. اگر آپ اس کی علامت کی دوائی اس کو دے رہے ہیں تو پھر یہ زیادتی والی بات ہے, اس لیے کیونکہ آپ نے اصل مسئلہ نہیں پکڑا. وہ آپ کے پاس اس لیے آیا ہے, وہ ڈاکٹر کے پاس اس لیے آتا ہے کہ جو اس کا مسئلہ ہے اس کی روٹ کاز, اس کی جڑ پکڑی جائے. آپ نے اس کی جڑ پکڑنی ہے. اگر کوئی بندہ قبض کا شکار ہے, آنتوں کی بیماری کا شکار ہے, تو پیچھے دیکھیں کہ وجہ کیا ہے. کیا اس کی خوراک ٹھیک نہیں ہے, کیا وہ زیادہ پروسیسڈ فوڈ کھا رہا ہے, کیا وہ زیادہ دوائیوں کے اوپر لگا ہوا ہے. اگر آپ صرف اس کو دوائی دے دیں گے تو اس کا مسئلہ جوں کا توں رہے گا, بلکہ بڑھتا چلا جائے گا. اس لیے ہمیشہ خوراک پہ توجہ دیں. ان ڈاکٹر حضرات کے پاس جائیں جو آپ کی خوراک کے اوپر بھی سوال کرتے ہیں, خوراک کو بھی ٹھیک کرتے ہیں. دوستو چیا سیڈز, السی کے بیج اور دوسرے تمام بیج, جس میں سورج مکھی کے بیج شامل ہیں, کدو کے بیج شامل ہیں, یہ بہت پاورفل چیزیں ہیں. لیکن یہ تب تک کام نہیں کریں گی جب کچھ کام خود آپ بھی نہیں کریں گے. آپ کا کام کیا ہے؟ آپ نے ورزش ضرور کرنی ہے. 30 منٹ اپنے جسم کو لازمی دیں, کوئی نہ کوئی ورزش کریں. دوسرے نمبر پہ بیکری کی چیزوں سے دور رہیں. تیسرے نمبر کے اوپر نیند ضرور اچھی لیں, 6 سے 8 گھنٹے کی نیند ضرور لیں. چوتھے نمبر پہ وزن اٹھایا کریں, مطلب ورزش کوئی بھی کریں لیکن ساتھ وزن بھی ہفتے میں 3 دن اٹھایا کریں. ڈمبل گھر میں رکھ لیں, مرد ہیں یا خاتون ہیں, کیونکہ وقت کے ساتھ ساتھ آپ کے پٹھے ہڈیاں کمزور ہوتی ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی ہڈیاں وقت کے ساتھ ساتھ کمزور نہ ہوں تو آپ کو وزن اٹھانا پڑے گا. 5ویں نمبر پہ دوستو دہی ضرور استعمال کرنا ہے, دہی کے بغیر صحت نہیں بن سکتی. 6 نمبر پہ دیسی گھی اور مکھن سے دوستی کریں. یہ اچھی چیزیں ہیں. پروسیس بازاری جو آئلز ہیں ان کی بجائے یہ قدرتی جو چکنائیاں ہیں یہ آپ کی دوست ہیں, ان سے دوستی کریں. اور سب سے ضروری بات دوستو, اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق مضبوط کریں. عبادت ضرور کیا کریں, عبادت کریں, اللہ تعالیٰ کو اپنے مسائل بتایا کریں. جب آپ یہ کریں گے تو آپ کے دل کا بوجھ ہلکا ہوگا. 90% بیماریاں تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ اچھا تعلق بنانے سے ہی ختم ہو جاتی ہیں, کیونکہ آپ کا کورٹیسول لیول کم ہوتا ہے, آپ کا سیروٹونین خوشی والا ہارمون بڑھ جاتا ہے. تو عبادت کو صرف عبادت سمجھ کے نہ کریں, بلکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ کہا ہے کہ دلوں کا سکون میرے ہی ذکر میں ہے. تو ہم کیسے یہ سوچ سکتے ہیں کہ اگر ہم اللہ سے دور ہو جائیں لیکن ہماری بیماریاں دور ہو جائیں ساتھ ہی؟ یہ ممکن نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق مضبوط کریں, اچھی غذاؤں کے اوپر فوکس کریں, اور نیند اچھی کریں. آپ دیکھیں گے آپ کی صحت کیسے بہتر ہوتی ہے. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے, آپ نے اس سے کچھ سیکھا ہے, تو اس کو اپنے تک نہ رکھیں, اس کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں.
تاکہ یہ سب کے کام آ سکے اور لوگ قدرتی غذا سے جڑ سکیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں اور دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔